बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रमज़ानुल मुबारक आने वाला है और अब जुमादी सानी शुरू होने वाला है, फिर आगे रजब, शाबान और फिर रमज़ान। रमज़ानुल मुबारक में बहुत सारे हमारे मुसलमान भाई और बहनों की ख्वाहिश होती है कि हम उम्रा करें, और आज हम बात करेंगे एक तो रमज़ानुल मुबारक में उम्रा की फजीलत के हवाले से, और दूसरा मैं आपको एक आइडिया दे दूंगा कि अगर आप अभी से अपने रमज़ान मुबारक के उम्रा को प्लान करते हैं, अभी से उसकी कोई बुकिंग वगैरह कहीं से करवा लेते हैं, तो आपको उम्रा कितने का पड़ेगा और करीब में जाकर आपको उम्रा कितने का पड़ेगा, तो इसके ऊपर हम बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, रमज़ान मुबारक में उम्रा उम्रा तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फजीलत की चीज़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आलिशान है कि उम्रा करने से एक उम्रा दूसरे उम्रा के दरमियान में जितने गुनाह होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से वो माफ़ फरमा देता है। और इंसान इस सफ़र से, हाजिया उम्रा है, इस तरह ही वापस लौटता है कि जैसे वो अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ हो, यानी उसके गुनाह जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, गुनाह जो हैं वो माफ़ हो जाते हैं। ये एक बहुत बड़ी इबादत है, और जब खालिस नीयत के साथ किया जाए तो फिर तो इसके अजर व सवाब का कोई हिसाब नहीं लगाया जा सकता। जब नीयत बिल्कुल खालिस हो, कोई मिलावट, कोई दिखलावा, कोई रियाकारी, कोई इस तरह की चीज़ ना हो, तो फिर तो इसका हिसाब कोई भी नहीं लगा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी के अंदर मौजूद है कि एक अंसारी खातून को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा इसके रावी हैं, किताबुल उम्रा में ये है। आपने उससे कहा कि तुम हमारे साथ हज पर क्यों नहीं चलती? तो वो कहने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास दो ऊँट थे, एक ऊँट मेरा शोहर और मेरा बेटा उसके ऊपर वो चले गए हैं हज के लिए, और दूसरा ऊँट जो है वो घर में पानी लाने के लिए है, यानी मेरे सफर के लिए सवारी नहीं थी, इसलिए मैं उनके साथ नहीं गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा जब रमजान आए तो तुम रमजान में उम्रा कर लेना। तो रमजान में उम्रा करना ये हज करने के बराबर है। और एक रिवायत में इस तरह से अल्फाज नकल हैं, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मेरे साथ हज करने के बराबर है। तो ये इतना बड़ा अजर सवाब है रमजान मुबारक के अंदर उम्रा करने का। अब आप देखिए ना, रिवायत है कि जब शाबान गुजरा, रमजान आने वाला था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया। तो उसमें आपने फरमाया कि अब एक आने वाला महीना एक ऐसा आ रहा है कि जिसके नफलों का सवाब फर्जों के बराबर है। एक नेकी का सवाब जो है वो 70 गुना है, कई गुना बढ़ जाता है। तो उसमें तो यहाँ पर जो हम नेकियां करते हैं उनका सवाब इतना ज्यादा है, और जब हरम में आप जाते हैं तो वहां वैसे ही एक नमाज का सवाब 1 लाख का मिलता है, और फिर वही 1 लाख आप 70 के साथ उसको ज़रब देते हैं तो फिर वो कहाँ पे चला गया। और इखलास, ये जो मैं अमूमन बात कहा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ यही नहीं कि बस ये इतना कह दिया तो इतना ही मिलेगा। ये एक मिसाल के तौर के ऊपर है, समझाने के तौर के ऊपर है। आप जितना आपका खुलूस होगा, आपकी नीयत खालिस होगी, अजर सवाब तो उतना बढ़ता चला जाता है। हमारी समझ से बहुत बड़ा अजर सवाब होता है। रमजानुल मुबारक में उम्रा का बहुत ज्यादा अजर सवाब है। अब एक दो चीजें मैं अर्ज किए देता हूं कि किन लोगों को रमजान मुबारक में उम्रा के लिए नहीं जाना चाहिए। जाना तो सभी को चाहिए जो जा सकते हैं, लेकिन रमजानुल मुबारक में मुशक्कत भी बढ़ जाती है, उम्रा की मुशक्कत बढ़ जाती है। खसूसन ऐसे होटल वाले जो शटल सर्विस में होते हैं, रमजान मुबारक में चूंकि रश बहुत ज्यादा होता है, तो जो मुस्फला कुबरी है उधर ही शटल सर्विस की जो बसें वगैरह हैं वो वहीं पर रोक दी जाती हैं। वहां से आगे उनको यहाँ पैदल जाना है, या टैक्सी वगैरह मिल जाए, या फिर बसा होगा टैक्सियां भी बंद कर दी जाती हैं। तो जो बुजुर्ग हजरात हैं, बीमार हैं, या बच्चे हैं जिनके साथ ज्यादा, जो ज्यादा चल फिर नहीं सकते, तो उनके लिए फिर बहुत ज्यादा मुशक्कत हो जाती है। तो ऐसे हजरात जो हैं वो एक तो शटल सर्विस से परहेज करें रमजान मुबारक के अंदर, और दूसरा अगर उनकी सेहत बहुत ज्यादा रश से घबराती है, या बहुत ज्यादा मामला उनको हो जाते हैं इतनी ज्यादा गैदरिंग से, तो फिर उनको रमजान मुबारक के बाद चले जाना चाहिए या उससे पहले चले जाना चाहिए। तो बहरहाल अपनी सेहत का आप जरूर ख्याल रखें। आम उम्रा और रमजान मुबारक के उम्रा में मशक्कत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, इसका आपने जरूर ख्याल रखना है। और अब हम बात कर लेते हैं कि इस दफा 2026 का जो रमजान मुबारक का उम्रा है ये कितने तक का तकरीबन होगा। अभी आज के दिनों में, यानी ये नवंबर का अब एंड आ गया है, तो यहाँ अब अगर आप बुकिंग करते हैं रमजान मुबारक के पैकेज की, उसमें टिकट और वीजा और इसी तरह जो है होटल वगैरह उनकी अभी आप बुकिंग कर लेते हैं, फिर ये जो उम्रा है ये आपको पड़ जाएगा तकरीबन 3,03,000 रुपए का। इससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ये मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ
کہ اگر آپ ابھی بکنگ کرتے ہیں آج کے دنوں میں نومبر میں کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ جیسے جیسے آگے جائیں گے اور رمضان کے قریب آپ بکنگ کریں گے تو یہ ریٹ اور بڑھتے چلے جائیں گے۔ تو آپ ابھی بکنگ کر لیتے ہیں تو اس کے ساتھ آپ کا جو خرچہ وغیرہ ہے عمرے کا وہ آپ 1 لاکھ روپیہ لگا لیجئے پاکستان۔ تو یوں سمجھیے کہ اگر آپ نومبر میں اس کی بکنگ کر لیتے ہیں رمضان المبارک کے پیکج کی، تو یہ رمضان المبارک کا جو پیکج ہے یہ آپ کو تقریباً 4 لاکھ میں پڑے گا، آپ کا عمرہ 4 لاکھ میں آپ کو پڑے گا۔ اس کے اندر اگر سعودی ایئر لائن کی ٹکٹ کا حساب لگائیں جو آج کے دنوں میں چل رہی ہے، اگر آپ رمضان کی بکنگ کرتے ہیں تو وہ تقریباً 1,70,000 کے آگے پیچھے جو ہے وہ سعودی ایئر لائن کا ڈائریکٹ ٹکٹ ہوگا، اور ویزا فیس جو ہے وہ 750 سے 800 ریال تک مختلف ایجنٹ جو ہیں اس میں تھوڑی بہت گڑبڑ کر دیتے ہیں۔ تو یہ پاکستانی قیمت جو ہے اگر 750 ریال لگائیں تو تقریباً 56,740 روپے بنتی ہے، اور رہائش جو نارمل اکانومی رہائش ہے اور بالکل قریب بھی نہیں اور شٹل بھی نہیں، آپ سمجھے کہ مسفرہ کبری کے آس پاس یعنی 800-900 میٹر کے آس پاس اگر آپ رہائش لیں گے تو یہ تقریباً آپ کو 70,000 60,000 70,000 روپے میں پڑے گی۔ تو اس حساب سے یہ آپ کا پیکج جو ہے وہ 3 لاکھ سے تھوڑا سا اوپر نیچے بن سکتا ہے اگر آپ ابھی اس کی بکنگ کروا لیتے ہیں، اور پھر آپ اخراجات وغیرہ اس میں ڈالیں تو وہی بات ہے کہ اخراجات 1 لاکھ بہت زیادہ ہوتے ہیں، یعنی 1,000 ریال جو ہے وہ تقریباً 75-76 ہزار روپے کا ہوگا، تو تھوڑا اور اس میں بڑھا لیجئے تو آپ کا سمجھے کہ 1 لاکھ روپیہ اخراجات جو ہیں وہ کافی ہو جاتے ہیں۔ اور اگر اسی طرح آپ انڈائریکٹ فلائٹ کے ساتھ جائیں گے تو آج کل جو بکنگ اگر آپ کرتے ہیں تو رمضان المبارک کی بکنگ انڈائریکٹ میں آپ کو ملے گی، جیسے فلائٹ دبئی وغیرہ ہے، اس طرح کی جو فلائٹ ہے ان کے ساتھ کہ آپ کو سٹے کرنا پڑے گا کہیں پر بھی، کوئی 8-10 گھنٹے سٹے جاتے بھی ہو سکتا ہے آتے بھی، تو وہ آپ کو 1,29,000 30,000 28,000 اس کے آگے پیچھے جو ہے وہ پڑے گی، اور باقی تو اخراجات وہی ہوں گے، ویزا اتنے کا ہی پڑے گا، تو یہ آپ کو ملے گی 2,55,000۔ اگر آج کی ڈیٹ یا آج کے دنوں میں آپ اس کی بکنگ کر لیتے ہیں تو یہ آپ کو 2,55,000 انڈائریکٹ فلائٹ کے ساتھ، ہوٹل آپ کا تھوڑا پیچھے ہی ہوگا، دور ہوگا، تو اس میں آپ کو 1 لاکھ روپیہ اور اخراجات کا شامل کر لیں تو یہ 3,55,000 روپیہ اس میں بھی آپ کو پڑ جائے گا، اس میں بھی آپ کا بن جائے گا، یہ آپ کا اس میں اتنا پیکج بنے گا۔ تو اب دیکھیے کہ یہ ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ رمضان المبارک میں خصوصی طور کے اوپر جو لوگ عمرہ کرنے والے ہیں وہ اپنے بجٹ کو لو سے لو نہ لے کر آئے، ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ رمضان میں مشقت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو آپ کوشش یہ کریں کہ اگر آپ 10,000 15,000 20,000 پھر اس کو نہ دیکھیں، 10-15,000 20,000 روپیہ زیادہ خرچ کرنے سے اگر آپ کو اچھی رہائش مل سکتی ہے، قریب رہائش مل سکتی ہے، آپ کے لیے سہولت ہو سکتی ہے، آپ سٹے سے بچ سکتے ہیں، آپ کو ڈائریکٹ فلائٹ مل سکتی ہے، تو پھر آپ اسی طرف جائیں، کیونکہ سٹے کرنا یہ بھی ایک مشکل کام ہے کہ آپ کسی اور ایئرپورٹ کے اوپر جا کر بیٹھیں 5-7 گھنٹے، پھر واپسی کے اوپر بھی آپ کا سٹے ہوگا، تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں، تو ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے آپ اگر عمرہ پلان کر رہے ہیں اور ابھی آپ کر سکتے ہیں تو کوشش کر کے کسی اچھے ایجنٹ سے آپ رابطہ کریں اور ان سے آپ ابھی سے اپنی بکنگ وغیرہ کروا لیں گے تو آپ کو اس کا کافی زیادہ فائدہ ہو جائے گا، اور کچھ نہیں تو ٹکٹ وغیرہ جو ہے وہ ابھی سے آپ ان سے کروا لیں، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آگے جا کے جیسے جیسے رمضان قریب آئے گا ٹکٹ بھی مہنگی ہوں گی، ہوٹل بھی مہنگے ملیں گے، سارے معاملات جو ہیں وہ بڑھتے جائیں گے، تو یہی عمرہ جو ہے 4 لاکھ سے اوپر جو ہے یہ پیکج ہوں گے، اور پھر آپ کو یعنی عمرہ جو ہے ایک اکانومی سہولیات کے ساتھ جو عمرہ ہے وہ 5 لاکھ سے اوپر پڑنے والا ہے اس رمضان المبارک کے اندر۔ تو بہرحال اللہ رب العزت لے کے جانے والے ہیں، حرف آخر یہی ہوتا ہے میرا کہ عمرہ چاہے 1 کروڑ کا بھی ہو، جب اللہ نے لے کر جانا ہے اور انسان خالص نیت کے ساتھ اللہ سے مانگتا ہے تو پھر وہ ضرور جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے، اللہ حافظ۔